अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। मुल्क में दो तरह की जंग इस वक्त चल रही है। एक तो जो सियासी और इदारों की एलीट है उनकी जंग है, जिसको हुकूमती जो पार्टीज़ हैं इस वक्त वो निज़ाम इंसाफ की इस्लाहात के हवाले से अपनी जंग करार दे रही हैं, अपने अजाले की जंग करार दे रही हैं, जबकि इमरान खान साहब की जमात इसको अदलिया पर हमला करार दे रही है। लेकिन जो एक असल जंग है वो पाकिस्तान के आम अवाम और उनकी भूख के साथ जंग है जो इस वक्त जारी है। और ये आज दिन की जो खबर है उसने भी सबको हिला के रख दिया। और पिछले कुछ दिनों से जो हमें मुल्क भर के अंदर मनाजिर नज़र आ रहे हैं वो वाकई बहुत ज़्यादा परेशान कुन है और दुनिया भर में उसकी हेडलाइंस भी बन रही हैं। आज कराची में से थोड़ी देर पहले जो खबर सामने आई वो कराची के इलाके साइट एरिया के अंदर एक राशन तकसीम करने की एक एक्सरसाइज जारी थी, जिसके दौरान भगदड़ मची, 11 अफराद वहाँ पर जाम बहक हो गए। अब हम सुन रहे हैं कि कहीं पर उसकी इंक्वायरी का हुक्म दिया जा रहा है, कहीं पर कुछ। लेकिन बात यह है कि हालात इस नहज पर यकीनी तौर पे पहुंच गए थे। ये जो अभी 11 लोग हलाक हुए हैं इसमें 8 ख़वातीन और 3 बच्चे भी शामिल हैं। तो आप सोचिए कि बच्चे भी आटा हासिल करने की, मुफ्त आटा हासिल करने की लाइन में लगे हुए थे, ख़वातीन भी लगी हुई थी। और फिर इससे पहले जो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में भी बहुत इस किस्म के वाक़यात पेश आए, कई अफराद के जाम बहक होने की भी वहाँ पर इतलात थी। हमें जो मालूम पड़ रहा था, एक उम्र रसीदा खातून के हवाले से भी कल खबर सामने आई थी। लेकिन अब इस पे हर तरह की इसके हवाले से डिबेट हो सकती है, लेकिन बात यहीं पर आके ख़त्म होती है कि इतने डेस्परेट हो के लोग अगर मुफ्त तकसीम होने वाले आटे के पीछे भाग रहे हैं तो इसकी अगर साइकी के ऊपर गौर किया जाए तो उनको इस बात के ऊपर यकीन है कि अगर ये मौका उनके हाथ से निकल गया कि दोबारा उनको शायद कोई नहीं पूछेगा। और हालात जो इकोनॉमिकली इस नहज के ऊपर पहुंच चुके हैं कि जो मुश्किल से 2 वक्त का खाना खा लेते थे लोग, वो अब 1 वक्त का भी खाना उनको मैसर नहीं है। ये मुल्की हालात हैं इस वक्त हकीकी तौर पे पाकिस्तान के एक आम आदमी के। लेकिन दूसरी तरफ जिस एलीट की लड़ाई का हम जिक्र कर रहे हैं, जो अना की लड़ाई भी है, जिसके अंदर और भी बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व हो जाते हैं। अब ज़रा उसका तस्करा कर लेते हैं जो आज हुआ। और आज के प्रोग्राम में तफसीली तौर पे इन दोनों के हवाले से बात होगी। सुप्रीम कोर्ट में जो एक कार्रवाई जारी है, इस पर हर तरह के आप लोग जानते हैं कि एक सियासी बयानबाजी भी चल रही है, कुछ सवालात भी उठाए जा रहे हैं बहुत संजीदा नौयत के, और एक बिल भी पास हुआ। आज चीफ जस्टिस ने दोबारा जब ये जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन से मुतालिक PTI की दरख्वास्त है उसकी समाअत के लिए जब उनके सामने फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा रखी गई तो उसको बाकायदा तौर पर उन्होंने मुस्तरद कर दिया। इससे पहले लार्जर बेंच आज जब दोबारा बैठा, कल आप लोग जानते हैं कि एक जज साहब इससे अलग हो गए थे, आज दूसरी बार ये बेंच टूट गया जब जस्टिस जमाल मंदोखेल भी इस बेंच से अलग हो गए। और हवाला उन्होंने कल कही दिया जस्टिस अमीनुद्दीन के बेंच से अलग होने का, और कहा कि उसके बाद हुक्मनामा जारी होना था जिसके लिए उनसे मुशावरत नहीं की गई, इसलिए उनका इस बेंच में मज़ीद बैठना मुनासिब नहीं है। इत्तलात जो कोर्ट रिपोर्टर्स बताते हैं कुछ मज़ीद जस्टिस मंदोखेल कहना चाहते थे, लेकिन चीफ जस्टिस ने उनका बस शुक्रिया अदा कर दिया, उनको रोका, वक्फा लिया गया। उसके बाद जब दोबारा बेंच बैठा तो वो 3 रुकनी बेंच था जिसने समाअत दोबारा शुरू की। उनके सामने अटॉर्नी जनरल मंसूर आवान और फिर पाकिस्तान बार काउंसिल के जो चेयरमैन एग्जीक्यूटिव काउंसिल के हैं हसन रज़ा पाशा साहब, उन्होंने फुल बेंच की जो इस्तदा की थी उसको मुस्तरद किया गया। चीफ जस्टिस ने फुल बेंच के हवाले से जो काफ़ी दिनों से सवाल आप लोग जानते हैं उठाया जा रहा है, प्रोग्राम्स में सियासी जमातें कहती हैं कि आखिर हर्ज क्या है, फुल बेंच बनाते क्यों नहीं है। इस पे चीफ जस्टिस ने कहा कि कुछ अवामिल को देखना होता है, इससे मामूल के केसेस मुतासिर हो जाते हैं, ये मसला है इसलिए नहीं बना रहा फुल बेंच। फिर उन्होंने समाअत के बाद ये भी कहा कि ये जो मामलात चल रहे हैं इस पर कुछ मुलाकातें करूँगा और उम्मीद है कि पीर का सूरज नई नवीद के साथ तुलू होगा। और इस पे जो है वो एक जो उनका ये भी इस मौके पर रिमार्क्स से चीफ जस्टिस के कि जस्टिस मज़ाहिर नकवी को शामिल करना ये मैंने किसी को खामोशी का पैगाम देना था, और जजेस को कि सुनी सुनाई बातों के ऊपर निशाना बनाया जा रहा है। मुझे कहा जा रहा है कि एक और जज को सज़ा दे दो, पहले उनके खिलाफ शवाहिद का जायज़ा तो ले लें। ऑडियो लीक्स को उन्होंने कहा कि वो उनको बुनियाद बना के मैं कैसे किसी को निशाना बनाऊँ। इसके ऊपर अटॉर्नी जनरल ने इस्तफसार किया कि आपको सियासी दर्जा हरारत से, उन्होंने इस्तफसार किया कि सियासी दर्जा हरारत कम करने की यकीन दहानी का कहा था। PTI ने तो दे दी यकीन दहानी, आपकी तरफ से क्या? अटॉर्नी जनरल ने कहा कि उसके लिए कुछ वक्त चाहिए ताकि वक्त के साथ ही ये सियासी दर्जा हरारत कम होगा। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि जब अदालत के अंदर ये माहौल था तो हुकूमत अब बिल्कुल खुल कर एक ही इजहार कर रही है कि हम इस बेंच का जो भी फ़ैसला आएगा उसको नहीं माना जाएगा, वो कंट्रोवर्शियल फ़ैसला होगा, जब तक फुल बेंच नहीं बनेगा जो भी फ़ैसला आएगा उसके ऊपर अमल दरामद नहीं करेंगे। हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे कि अब ये जो खुलकर एक लड़ाई शुरू हो चुकी है अदलिया और इस वक्त हुकूमत में बैठी हुई जमातों के हवाले से, बिलखुसूस नून लीग की, क्योंकि आज एक हवाला अता तारड़ साहब ने दिया है जिसके ऊपर बहुत बहस हो रही है।
عطا تارڑ صاحب کہہ رہے تھے کہ جب ماضی میں جسٹس سجاد علی شاہ جیسی آمریت اگر قائم ہوگی تو تارڑ آتے رہیں گے، اور آج بھی معاملات سجاد علی شاہ پارٹ 2 کی طرف جا رہا ہے۔ اس میں بھی بہت بحث ہے کہ نون لیگ کے آخر عزائم کیا ہے، کیونکہ یہ کوئی بہت بہتر اور بہت اچھی ہسٹری نہیں ہے جس کا حوالہ عطا تارڑ صاحب نے آج دیا ہے۔ ان تمام ایشوز کے اوپر بات کرنے کے لیے ہم نے دعوت دی ہے ملک کے ناز پولیٹیکل کامنٹیٹرز کو، اور ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہ جو ایک پولرائزیشن ہے اس ملک کے اندر، جو باقی ہر جگہ سے گھومتی پھرتی اب ملک کی اعلیٰ ترین عدلیہ کے درمیان آ چکی ہے، اس کا حل کیا ہے؟ اس کی لپیٹ میں اب اور کون کون آئے گا؟ ہمارے ساتھ مرسا سولنگی صاحب موجود ہیں، سینئر تجزیہ کار رضا رومی صاحب موجود ہیں، اور ماریہ میمن صاحبہ کو بھی ہم نے دعوت دی۔ آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ۔ ہم جو تمام معاملات ہیں اس کے اوپر سولنگی صاحب آپ سے سٹارٹ کرتے ہوئے بات کریں گے، لیکن میں چاہ رہی ہوں کہ یہ جو اس وقت حالات ہیں کہ آٹے کے حصول کے لیے جو تمام جو اشرافیہ ہے، خواہ وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، جوڈیشری ہو، حکومتی پارٹیز ہوں جو اس وقت حکومت کے اندر بیٹھی ہیں، یا عمران خان صاحب، یہ بہت طاقتور لوگ ہیں اس ملک کے، لیکن یہ عوام کو اس وقت آپ سمجھتے ہیں کہ جو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اس کے بعد ایک یہ سوال بڑے سنجیدہ طریقے سے ذہنوں میں آتا ہے کہ کیا منہ دکھایا جائے گا عوام کو جن کے حالات معاشی طور پہ اس طرح کے ہیں؟ اگر پہلے اس کے اوپر آپ بات کریں پھر ہم عدالتی کارروائی کی طرف آتے ہیں۔ دیکھیں، اصل سوال وہی ہے جو ابھی آپ نے اٹھایا، جو لوگوں کی زندگی کے جو سوالات ہیں جو کہ تباہ حال معیشت سے جڑے ہیں۔ وہ شاعر نے کہا تھا کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا۔ یہ جس حال میں آج ہم پہنچے ہیں، یہ میں نہیں سمجھتا کہ صرف 11 مہینے کی حکومت یا 4 سال کی جو عمران خان کی جو سرکار تھی اس کی پالیسیوں کا نتیجہ ہے۔ یہ کئی دہائیوں کی جو ہماری غلط پالیسیز تھیں، معیشت کی، خارجہ پالیسی کی، سیاست کی، اس کا ایک ناگزیر نتیجہ ہے۔ ہماری معیشت کی جو بنیادیں ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں، اور آج اگر اہم ترین اگر کوئی بات ہوتی تو یہی ہوتی کہ جی یہ جو حال ہماری معیشت کا ہے یہ کیوں ہوا ہے، اس میں کس نے کتنا حصہ ڈالا ہے، کون سے اسٹیک ہولڈرز کا اس میں عمل دخل ہے، اور ہم اس سے باہر کیسے نکلیں گے۔ یہ ہے وہ بات جو کہ لوگوں کی زندگی پر اثر انداز ہو سکتی ہے، بجائے اس کے کہ جی وہ 9 رکنی بینچ تھا، پھر وہ 7 میں کیسے پہنچا، پھر 7 سے 5 میں کیسے گیا، 5 سے 3 میں کیا ہوگا، اور فل کورٹ بنے گا یا نہیں بنے گا۔ یہ بھی اہم معاملات ہیں سیاست کے اور آئین کے، لیکن بنیادی معاملہ وہی ہے کہ اس وقت ہماری معیشت جو ہے وہ ایک انتہائی شدید تباہی کی صورتحال میں ہے۔ آپ کو پچھلے سال جو سیلاب آیا اس کے نتیجے میں سندھ اور بلوچستان جو ہے وہ بڑی حد تک ڈوب گئے۔ اس وقت بھی آپ کو پتا ہے کہ جو گندم کی جو فصل ہے اس پر بارش کی وجہ سے اس کو نقصان ہوا ہے۔ تو اصل ایشوز وہی ہیں، اور ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ اس طرف کوئی توجہ نہیں دے رہے، کوئی ایسا پلان نہیں دیا، کوئی آل پارٹیز کانفرنس جی ری امیجننگ فلاں کر لے، لیکن اس پہ بھی کوئی ہونا چاہیے کہ جی آپ کوئی روڈ میپ دیں۔ ماریہ، کس کو ذمہ دار اس کا ٹھہرایا جائے؟ کیونکہ ذمہ داری کوئی لیتا نہیں، ہمارے ہاں یہ رواج بھی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب ہیں، اپنے جلسوں میں آج آگے 10 نکاتی ایجنڈاز وہ اپنے جلسوں کے اندر رکھتے ہیں، ایسے ظاہر کرتے ہیں کہ لوگوں کی کلیکٹیو میموری اتنی کم ہے کہ وہ 4 ساڑھے 4 سال رول کر کے گئے یہاں پر۔ ادھر اکنامکلی جو بالکل کمزور طبقہ ہے پاکستان کا، اس کے لیے سیلانی کے توسط سے لنگر خانوں کے انتظام کے علاوہ کیا ہوا؟ یا پھر یہ اسحاق ڈار صاحب جن کو اپنا ایک سٹار کے طور پہ پیش کرتی تھی معیشت کا نون لیگ، وہ معیشت کے جو تابوت ہے اس میں آخری کیل ٹھوکتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ جو ساری صورتحال ہے اس کو کسی ایک کو ذمہ دار قرار دیا، اور یہ کیوں سب سے اہم ایشو یہ نہیں ہونا چاہیے اس وقت ملک کا؟ بالکل جی، ٹاپ پرائیورٹی بالکل یہ ہونی چاہیے۔ ابھی جو میں نے ویژولز دیکھیں کراچی کے اندر، آپ کا کلیجہ کٹ کے رہ جاتا ہے کہ مطلب آپ صبح سارا دن دیکھیں کورٹ کی ہیئرنگ کے بعد بینچ کے معاملات کیا ہیں، پولیٹیشنز کی زبان کیا ہے،
कोई किसी को मिटा देना चाहता है, कोई किसी को कहता है कि चूँकि मेरे वजूद के लिए ख़तरा है तो उसको जाना होगा, दूसरा कहता है कि भाई हम जो है इक़्तिदार में आएंगे तो फिर देखा जाएगा, ये सब याद रखा जाएगा। यही एक दूसरे को मैसेज दे रहे हैं ना कि या मर जाओ या मार दो। मुझे तो तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप की तरफ से यही पैगाम समझ में आ रहा है। शायद आप लोगों की इंटरप्रिटेशन कुछ मुख्तलिफ हो। कोई भी मुझे नहीं लग रहा, जो गुस्सा है, इंतकाम की आग है, ये इनको इंडिविजुअली तो खा ही रही है लेकिन साथ साथ पूरे मुल्क को खा कर चली जाएगी। और ये जो नौजवान नस्ल है ना, वो बैठकर देख रही है ये तमाशे। मैं बार बार नौजवानों का रेफरेंस इसलिए लेकर आती हूँ कि मुझे लगता है कि उनकी आवाज़ अभी भी जितनी होनी चाहिए बुलंद, जो उनको स्पेस मिलनी चाहिए इन डिबेट्स के अंदर, जो पॉलिसी मेकिंग मामलात के अंदर उस टेबल के ऊपर उनको कुर्सी मिलनी चाहिए, वो उनको मिलती नहीं है। इस वक्त इस मुल्क की 65% आबादी जो कि 35 साल से कम है देख रही है इस बुज़ुर्ग नस्ल को। मुझे माफ़ी के साथ ही कहना पड़ रहा है बिकॉज इन्होंने बुज़ुर्ग सिर्फ उम्र से ये बुज़ुर्ग हैं, इनकी जो ज़हनी मैच्योरिटी है वो कहीं से भी नहीं लगता कि इनके पास इतना तजर्बा है या इनमें कोई इमोशनल मैच्योरिटी है या कोई पॉलिटिकल मैच्योरिटी है जो उस वक्त मुल्क के साथ ये हाल कर रहे हैं। और वो देख रही है कि ये किस तरह इस कश्ती के अंदर सुराख करते जा रहे हैं 10 साल बाद ये तो इस दुनिया में हो ना हो। आई एम सॉरी, आई हैव टू से दैट, मैं कभी इतनी सख्त बात नहीं करती, लेकिन जो मुल्क पीछे छोड़े जा रहे हैं जिसमें इन नौजवानों ने अगले 30, 40, 50 साल रहना है, तो ये सिर्फ अपनी अपनी देख रहे हैं कि हमारे अगले 5 से 10 साल कैसे गुजर जाएंगे। तो ये जो इतनी बड़ा एक पॉपुलेशन आपका यूथ बल्ज है, ये कैसे गुजारेगा इस मुल्क के अंदर वक्त, ये नहीं देख रहे हैं। और दिस रियली एंगर्स मी बिकॉज जो तमाशे देख रहे हैं जहाँ पे पूरा पॉलिटिकल, कॉन्स्टिट्यूशनल और ये पूरा इकोनॉमिक क्राइसिस आके कल्मिनेट हो रहा है, जहाँ पे डिफॉल्ट की बात हो रही है, जहाँ पे एक जनरेशनल ट्रॉमा आप दे रहे हैं अगली नस्ल को, जो आप ये दिखा रहे हैं उनको, नौजवानों को बता रहे हैं कि मुल्क के अंदर ऐसे ही मामला तय होते हैं, मरो या मर जाओ। जिसके पास ताकत है, जिसके पास डंडा है, वो दूसरे को मार मार के उस वक्त इक़्तिदार पे काबिज होगा। उसके रास्ते में ना आइन आएगा, उसके रास्ते में ना अदालतें आएंगी, उसके रास्ते में कोई भी और इदारा नहीं आएगा। और जब उसकी मर्जी होगी वो इक़्तिदार छोड़ के जाएगा। और यही तुम्हारे लिए लेसन है और तुम भी ऐसा ही करना, तुम्हें ऐसा ही करना जब तुम्हें मौका मिलेगा। तो अगर कलेक्टिवली ये पूरा मैसेज हम नौजवान नस्ल को दिखा रहे हैं और वो ये भी देख रही है कि अगर आप कुछ बोलेंगे, क्रिटिकल बात करेंगे तो आपको कई कई दिन गायब कर दिया जाएगा। ये पहले होता था मुल्क के दूसरे सूबों के अंदर। आई एम रियली हैप्पी जी कि इस मुल्क के बाकी नौजवानों के अलावा वो भी आज मंजर यहाँ पे आए, उनकी भी मैं बात आपसे करूंगी प्रोग्राम के अगले हिस्से में। लेकिन ये जो आप बात कर रही हैं इसमें आप तमाम लोगों को शामिल कर रही हैं, क्योंकि जिनको जो रहना चाहते हैं हुकूमत में उनके अज़ाइम भी नजर आ रहे हैं, जिनको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से निकाला उन्होंने भी एक उधम मचा दिया मुल्क के अंदर। तो आप नौजवान नस्ल का इन हालात का जिम्मेदार सबको करार दे रही हैं इसमें। ऑब्वियसली देखिए, जो लीडरशिप होती है उन्होंने आगे का रोड मैप देना होता है। क्या हमें लगता है कि इमरान खान साहब चूंकि आज आइन के मुताबिक इलेक्शन करवाना चाहते हैं, तो चूंकि वो उनको इस वक्त सूट कर रहा है, तो जब कासिम सूरी साहब वाली जजमेंट आई थी जो कि अब अदालत ने डिक्लेयर किया कि वो गलत एक फैसला था, वो गैर आईनी इकदाम था, तो उस वक्त आइन इतना मुकद्दम नहीं था। पीडीएम के लिए आइन जिस वक्त उतना मुकद्दम था, आज के दिन उतना मुकद्दम नहीं है। सो लेट्स बी वेरी क्लियर, ये देख लें लोग कि आइन की अपनी अपनी तशरीह है और आइन अपनी अपनी कन्वीनियंस के लिए ये अडॉप्ट करना चाहते हैं सब। सही। रज़ा रूमी साहब, आपके ख्याल में अब दुनिया में कहीं ऐसा होता है, ये बिल्कुल सेपरेट हालांकि टॉपिक्स हैं जो अदलिया के हवाले से, ऐसा सोलंकी साहब भी कहते हैं, इसको ही हम आगे जाके प्रोग्राम में तफसीली तौर पे आप लोगों से आपके ख्यालात जानेंगे। लेकिन यहाँ पर अल्फाज की हद तक भी एक अना की जंग है, हमारा बदला हमें लेना है, या फिर इस किस्म की जो किसी को इक़्तिदार में वापस आना है, खा कुछ भी हो जाए, और किसी को रहना है, ऐसा मारिया कह रही हैं। आप समझते हैं कि ऐसा दुनिया में कहीं और देखा जाता है? ऑन द फेस ऑफ इट भी एक एहसास की कमी क्यों नजर आ रही है हमें हुकूमती साइड से? देखिए, एहसास की कमी तो यकीनन है, हुकूमती साइड से भी है और इमरान खान साहब की तरफ से भी है। आप देख लीजिए, पिछले साल जब सैलाब आए थे, इतने तबाहकुन सैलाब पाकिस्तान की तारीख में नहीं आए, लेकिन उस वक्त भी इमरान खान साहब अपने जलसों पर जलसे कर रहे थे। अगर आपको याद हो, पिछले साल उन्होंने 60 के करीब जलसे किए, और जुलाई, अगस्त, सितंबर जबकि 33 मिलियन पाकिस्तानी जो हैं वो इमदाद के मुंतज़िर थे, उस वक्त प्रायोरिटी ही कुछ और थी। और यही चीज़ आप हुकूमत का भी देख लीजिए, जो भाई मईशत का जिक्र किया, मारिया जो कह रही थी कि वो मईशत के ताबूत में आखिरी कील ठोका डार साहब ने, तो वो सारी शराइत भी पूरी कर दी हैं, लेकिन IMF की डील भी नहीं मिली अभी तक।
تو یہی ایک اس وقت جو ہے کرائسس کا ہمیں سامنا ہے کہ ہماری سیاسی پارٹیز کا جو ان کی پرائرٹیز ہیں، جو جن چیزوں کے اوپر ان کو غور کرنا چاہیے اس کے اوپر قطعاً غور نہیں ہے. صرف اقتدار میں آنے کی جو تمنا ہے یا اقتدار میں رہنے کی جو ایک obsession ہے، اسی کے پیچھے پورا ملک لگا ہوا ہے. لیکن آپ پہلے ذمہ داری کی بات کری تھی کہ کون ذمہ دار ہے. دیکھیے اب واقعہ اس طرح سے ہے کہ سیاستدانوں کا تو اپنا رول ہے، لیکن آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جس کے پاس اقتدار جو اور طاقت جن لوگوں کے پاس ہوتی ہے، ذمہ داری بھی انہی پر عائد کرنی چاہیے. پاکستان میں 2016 سے بخیر ہمیشہ سے ہی ایسا ہوتا ہے، لیکن 2016 سے باقاعدہ طور پر ایک سیاسی انجینئرنگ کا پروجیکٹ جو ہے وہ یہاں پر 7 سال سے چل رہا ہے، اور اس میں یقیناً 2 اہم ادارے جو ہیں، اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ، ان کا اس میں رول رہا ہے بڑا واضح طور پر. اگر کسی کو نہیں دکھائی دیتا تو وہ اپنی نظر چیک کروا لے. اور وہ اب تو اگر آپ دیکھیں کہ جو سابق آرمی چیف کے انکشافات دھڑا دھڑ آ رہے ہیں، تو آپ اس میں سے دیکھ لیجئے کہ کس قدر حد تک مائکرو مینجمنٹ ہو رہی تھی تمام سیاسی اور معاشی امور کی، اور پاکستان اور اس میں رہنے والے 24 کروڑ لوگوں کی مستقبل کے بارے میں. تو بات یہ کہ ان کی بھی ذمہ داری کا تعین تو ہونا چاہیے نا، صرف اس لیے کہ چونکہ وہ الیکٹڈ نہیں ہوتے، وہ ان کو کچھ کہنا یا سوال پوچھنا مشکل ہوتا ہے، تو ان کو ہم اس جو ہے احتساب کے کٹہرے سے نہیں نکال سکتے. سوال تو اٹھ رہے ہیں اب، اور اٹھتے رہیں گے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ یہ بار بار وزراء اعظم کو نکالنا، نااہل کرنا، پھر لانا ایک کو من پسند کو، پھر اس کو بھی نکلوا دینا. یہ سلسلہ کب ختم ہوگا؟ اور ابھی بھی یہی صورتحال جاری ہے کہ آپ دیکھ لیجئے کہ اس وقت بھی وہی کرائسس جو ہے وہ چل رہا ہے کہ جو وہاں پہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ حملوں کی زد میں ہے موجودہ حکومت کی، اور دوسری جو سائیڈ ہے وہ کہہ رہے ہیں ہم چیف جسٹس کے پیچھے کھڑے ہیں. تو مطلب یہ کہ یہ عالم ہو گیا پچھلے 7 سال میں کہ اب جو وہ ادارے جن کو سیاسی وابستگیوں سے مکمل بالا تر ہونا چاہیے، ان کو بھی گھسیٹا جا رہا ہے، ڈریگ کیا جا رہا ہے، اور پارٹیزن اس کے اوپر سٹیمپس لگائی جا رہی ہیں. جی صحیح. یہ سٹیمپس کیسے لگ رہی ہیں، اس کی وجوہات کیا بن رہی ہیں؟ رضا صاحب اس پہ ہم ایک بریک کی طرف کے بعد بات کرتے ہیں، اور پھر اب یہ جو 9 بینچ جو 3 اراکین کا بینچ رہ گیا، سولنگی صاحب نے کہا کیا اہمیت ہوگی اس عدالتی کارروائی کی، اور آخر کیا بنے گا الیکشن کے معاملے کا. بریک کے بعد بات ہوگی. بریک کے بعد خوش آمدید. اب ہم بات کرتے ہیں عدالتی کارروائی کے حوالے سے. جیسا کہ آغاز میں ذکر کیا، آج جسٹس مندوخیل بھی انہوں نے بھی ریکیوز کیا خود کو اس سپریم کورٹ کے بینچ سے، جس کے بعد 3 رکنی بینچ نے سماعت کو آگے کنٹینیو کیا. اب سولنگی صاحب، اب کیا کہا جا سکتا ہے؟ کیونکہ ہمارے سامنے ریئیکشنز ہیں، حکومت یہ بات واضح کر چکی کہ وہ نہیں مانیں گے 3 رکنی بینچ کا جو فیصلہ ہوگا. جو اس وقت صورتحال ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کا جو مین ایجنڈا ہے اس کو سننے کے لیے پہلے عدالت کو اپنے معاملات کو درست کرنا ہوگا، جو ایک ان کے سامنے اس وقت آ چکا ہے تفریق کی شکل میں؟ دیکھیں، آج کی جو کارروائی ہے اس سے جو میں نے تاثر لیا وہ یہ ہے کہ اس 3 رکنی بینچ نے حکومت کو ایک طرح سے یہ آپشن دیا ہے کہ یا تو آپ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر کوئی معاملات طے کر لیں اور اس معاملے کو کسی طرح سے حل کر لیں، ورنہ ہم آئین اور قانون کے مطابق اپنا فیصلہ کر دیں گے. اس کا مطلب یہ ہے، اور ساتھ ہی جو فل کورٹ بنانے کی جو درخواست تھی اس کو مسترد بھی کر دیا ہے. تو بظاہر تو ایسا ہی لگتا ہے کہ ایک اسٹینڈ آف، ایک تعطل جو ہے وہ موجود ہے. جو چیز مجھے پریشان کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی فیصلہ آپ کریں عدالت، لیکن فیصلہ کرنے کے بعد یہ دیکھنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے کہ اس پر عدالت عمل بھی کروا سکے گی کہ نہیں. کیونکہ اگر آپ کوئی فیصلہ کریں اور اس پر عمل نہ کروا سکیں تو پھر خود عدالت کی جو حیثیت ہے وہ پھر کافی کمزور ہو جاتی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ حال ہی میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک دن کہا کہ جی آپ کل اسلام آباد میں مقامی حکومتوں کے انتخابات کروا دیں.
फिर वो उस पर अमल भी नहीं हुआ और उस पर कोई तौहीन अदालत का केस भी नहीं हुआ और उस पर एक मुकम्मल खामोशी है। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया था मकामी हुकूमतों की बहाली का पंजाब में, कोई 7-8 महीने उसको गुजर गए। तो इस तरह की बात नहीं होनी चाहिए। मेरे ख्याल में ये एक बड़ा अच्छा मौका था चीफ जस्टिस साहब के पास कि वो जो भी अदालत फैसला करे उसके पीछे एक ताकत हो, अखलाकी ताकत हो, और उसमें अगर वो फुल कोर्ट अगर कोई फैसला करती तो उस पर हुकूमत के लिए ना करना खासा मुश्किल होता। लेकिन अब अगर ये कोई फैसला करते हैं और वो हुकूमत की हिमायत में नहीं है या उनकी तवक्कुआत के मुताबिक नहीं है, तो फिर मुझे लगता है कि एक बहरान जो है वो नया पैदा हो जाएगा। और मुल्क में पहले ही सियासी बहरान है, मुआशी बहरान है, सिक्योरिटी बहरान है, आईनी और कानूनी बहरान है, और अब एक अदलिया का बहरान जो है वो भी इसके ऊपर आ गया है। तो ये एक बहुत ही अफसोसनाक और ख़तरनाक सूरत हाल है। यानी सोलंकी साहब, आपकी नज़र में आज की जो कार्रवाई है ये पेश खैमा है, जो आज फुल बेंच की दरख्वास्त भी मुस्तरद की गई, ये मजीद बहरान का पेश खैमा आपकी नज़र में लगता है? मारिया, आपके ख्याल में अब जब अदालत कह रही है कि आप लोग सियासी मुफाहमत करें या कहीं कोई अंडरटेकिंग लेके आए, अब कैसे हो सकती है सियासी मुफाहमत जब जजेस खुद इतने ज़्यादा डिवाइडेड हैं कि जिस किस्म के इख्तलाफी नोट सामने आ रहे हैं वो मजीद खोल कर रख रहे हैं इस मामले को? आप समझती हैं कि अगर फुल बेंच बनता इन द फर्स्ट प्लेस तो शुरू से ही कोई कोर्स करेक्शन होती और आगे मामला बढ़ सकते? मेरी प्रिंसिपल पोजीशन इसके ऊपर अफसा ये है कि जब कासिम सूरी साहब वाली रूलिंग की बात थी तब भी एक फुल कोर्ट बैठना चाहिए था। उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि फुल कोर्ट बनाए, वो नहीं बना। लेकिन मेरी पर्सनल ख्याल ये है कि हमेशा जब ऐसे डिफाइनिंग मोमेंट्स होते हैं तो बेहतर है कि कंसेंसस बिल्ड किया जाए। तब भी नहीं हुआ, लेकिन चले उसके आउटकम को सबने तस्लीम कर लिया क्योंकि वो बड़ा साफ शफाफ उसका एक ही मंतकी नतीजा था जी कि वो रूलिंग गलत है। क्या इस मुल्क के अंदर 90 दिन इलेक्शंस होने हैं या नहीं होने, इसका भी बड़ा ही बेसिक सवाल है, जवाब है जो कि आइन के अंदर दर्ज है। अब आप इसमें इफ बट्स क्वालिफायर लगा लें, वो आपकी मर्जी है भाई, आपकी आइन की इंटरप्रिटेशन है। लेकिन आज जो रास्ता खोल दिया है, ये मेरे लफ्ज़ आप मार्क कर लें। अब इस मुल्क के अंदर आप कभी भी वक्त पे इलेक्शन करवा के दिखा दें हमें, ये मैं चैलेंज देती हूँ कि अब क्या हर दफ़ा मुद्दत मुकम्मल होने के बाद इलेक्शन होंगे इस मुल्क के अंदर? मुझे नहीं लगता है। इसके अलावा जो जज साहिबान के हवाले से जो मौजूदा केस है, इसमें भी मेरी प्रिंसिपल पोजीशन यही थी कि फुल कोर्ट बनना चाहिए था। और मैं इसलिए कहती हूँ ताकि एक मरतबा तारीख ये तय कर ले कि अगर इस मुल्क के अंदर इंतखाबात वक्त पे होने हैं या नहीं होने हैं, तो कौन कौन उसके हक में आवाज़ बुलंद कर रहा था और कौन उस वक्त जो है टेक्निकलिटीज़ के पीछे छुप रहा था। क्योंकि तारीख बड़ी जालिम होती है। उस वक्त आपको लगता है कि जो मामलात हैं वो सारे, चूँकि एक पब्लिक प्रेशर है, एक नैरेटिव है, उसके तहत एक सर्टन तरीके से होने चाहिए। लेकिन जब आप इंट्रोस्पेक्शन करते हैं, जब हाइंडसाइट में देखते हैं, तो तारीख बड़ी जालिम जज होती है। सो अगर फुल कोर्ट के नतीजे में हमें मालूम हो जाएगी जी कौन किधर खड़ा है, तो क्लैरिटी भी आ जाएगी और कल को सबने अपने अपने तारीख के को जवाब देना है। सो मुझे कोई ये बात समझा नहीं पाया कि फुल कोर्ट की तश्कील क्यों नहीं हुई, क्योंकि इट गिव्स अ लॉट ऑफ ट्रांसपेरेंसी एंड वी वुड नो कि भाई जो जितने जमहूरियत के चैंपियन हैं वो आज पता चल जाए कि भाई कौन इस मुल्क में इंतखाबात के इल्तवाम में किरदार अदा करने में कहाँ खड़ा था। सो आइदर वे ये क्यों नहीं बना फुल बेंच, मुझे समझ में नहीं आती। बहरहाल मैं अभी एक बात ज़रूर कहूँगी कि एक साल के अंदर फिर भी अदालत ने बड़े हद तक ये मामले बार बार सियासतदानों को लौटाए हैं। अगर आप बात करें तो पार्लियामेंट के मामले के ऊपर भी उन्होंने कहा जी प्लीज़ पार्लियामेंट में सॉल्व कर लें। नैब तरमीम के ऊपर बार बार कहते रहे तहरीक इंसाफ को प्लीज़ आप पार्लियामेंट में वापस जाएं, वहाँ पे जाकर आप ये मामला सॉल्व करें। पंजाब असेंबली का केस उन्होंने दिया असेंबली को वापस, उन्होंने फिर वहाँ पे एक मामला उलझा के दोबारा अदालत को दे दिया। इस मामले में भी लाहौर हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट में पेंडिंग थे मामला, जजमेंट आई हुई थी लाहौर हाई कोर्ट से, बड़ी देर के बाद ये अदालत ने इसमें इंटरवीन किया। तो वो उनकी बहुत कोशिश थी कि भाई हम सियासतदान अपने मसले सॉल्व कर ले। इलेक्शन करवाने के इस मुल्क के अंदर क्या इस मुल्क की 13 जमातें 14 जमातों के इंटेलेक्चुअल विजडम इतना ज्यादा बंजर है कि उनके लिए अदालत को आके इंटरप्रिटेशन करनी पड़ी ना। सो मुझे समझ नहीं आ रही कि अपने मसाइल आप अदालत को देते हैं, फिर अदालत आपको वापस भेजती है, फिर आप दोबारा भेजते हैं, फिर एंड में पिंग पोंग के बाद आप कहते हैं अच्छा ठीक है लेट्स फिक्स दिस अदालत ऑल्सो। इसको भी हम अब कॉन्ट्रोवर्शियल बनाते हैं ताकि कोई फोरम रहे ही ना जहाँ से मसाइल सॉल्व हो सकें।
رضا رومی صاحب، اب جب مسائل ایک تو یہ ہے معاملہ رہتا ہے کہ یہاں پر کیونکہ ہم نے بالکل ایک تاریخ بھی بدلتی ہوئی دیکھی کہ سیاستدانوں کو عدالتیں کہتی ہیں اپنے مسائل حل کریں، لیکن یہاں پر سیاستدانوں نے کہا اب ہم عدلیہ کا بھی مسئلہ حل کریں گے. تو اب جب جس طرح ماریہ نے سوال اٹھایا کہ سمجھ نہیں آتی کہ فل بینچ بنانے میں کیا رکاوٹ تھی، تو اس کو جواز بنا کے حکومت کہتی ہے کہ ہمیں بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ رکاوٹ کیا تھی فل بینچ بنانے میں، اس لیے قانون سازی لے کے آئے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ناگزیر ہو گیا تھا کہ اس پہ پارلیمان انٹرفیئر کرتی، یا ان کو تھوڑے صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا اور کچھ عدالت کے اوپر چھوڑنا چاہیے تھا کہ وہ خود اس مسئلے کی حل کی طرف جائیں؟ دیکھیے ابسا، واقعہ کچھ یوں ہے کہ چونکہ پارلیمان جو ہے، جیسے میں نے پہلے آپ کو عرض کیا کہ جو سیاسی انجینئرنگ کا پروجیکٹ جاری ہے 2016 سے، اس کا سب سے بڑا نشانہ اور سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ پارلیمان کا جو انسٹیٹیوشن ہے وہ ہے. کیونکہ جب فیصلے سارے کے سارے، جب سیاسی جوڑ توڑ کہ کس کو نکالنا ہے کس کو لانا ہے، کون وزیر اعظم ہوگا کون نکلے گا کون نااہل ہوگا، جب وہ معاملہ چلا جائے عدالتوں اور جرنیلوں کے پاس، تو پھر پارلیمان کی تو وقت ختم ہو جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہم ایک ٹرینڈ دیکھ رہے ہیں کہ آج کے سیاسی بحران میں پارلیمان کی یہ تو ابھی کچھ ایکٹیو ہوئے ہیں، وہ بھی ایک اپنے جیسے کہتے ہیں عدالت کا جو ہے وہ رستہ کچھ روکنے کے لیے یا ان کو کچھ جو ہے سمجھانے کے لیے. اس سے پہلے تو پارلیمان کی کوئی ایکٹیویٹی ہی نہیں رہی، کیونکہ یہ سارے جو معاملات ہیں یہ پارلیمان کے فورم سے ہونے چاہیے. اور انفارچونیٹلی عمران خان صاحب جب پچھلے سال وہ اقتدار سے، جب ان کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہوا، اس کے بعد انہوں نے استعفوں کا اعلان کر دیا. انہوں نے پارلیمنٹ میں سب سے پہلے عدم اعتماد کا اظہار کیا. اس کے بعد اب وہ دوبارہ ان کی پارٹی پارلیمان کا حصہ بننا چاہتی ہے. اب اس کے اوپر بھی پھڈا بنا ہوا ہے. تو پارلیمان کو بھی ایک مذاق بنا دیا گیا ہے. در حقیقت یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ سیاسی انسٹیٹیوشنز جو ہوتے ہیں، پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز جو ہوتے ہیں، پارلیمنٹ ہوتی ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان ہوتی ہے، پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں، اے پی سی ہوتی ہے، کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ ہوتی ہیں، یہ معاملات سارے وہاں پہ حل ہوتے ہیں. لیکن جب آپ ان کو چلاتے ہی نہیں ہیں تو پھر وہ ساری جو پاور ہے وہ آپ دے دیتے ہیں غیر منتخب اداروں کو. آج دیکھیے نا کہ یہ بینچ سکڑتے سکڑتے 3 لوگوں پر رہ گیا ہے. تو کیا آپ 3 لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے مطلب پنجاب اور خیبر پختونخوا کے کتنے کروڑوں عوام ہیں، اور اتنا بڑا فیصلہ جو ہے کہ وہ 3 افراد. سوری، آپ سے قطع کلامی کی معذرت، آپ بہت اہم بات کر رہے ہیں، ایک پریس کون مجھے جانا ہے، اس کی طرف جاتے ہیں، واپس آ کے پھر آپ یہیں سے کنٹینیو کیجیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید. وقت بہت کم ہے. رضا رومی صاحب، ایک تو جو بات آپ کر رہے تھے آپ مکمل کیجیے گا. میں آئندہ آنے والے دنوں میں اس پہ تفصیلی بات ضرور کریں گے، لیکن چاہ رہی ہوں اس کو بھی اگر آپ اس ٹاپک کو بھی ٹچ کریں. اس کا جو ایک ڈراپ سین جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریفرنس کے حوالے سے ہو رہا ہے، کیونکہ آج عدالت میں بھی اس کی بات ہوئی ہے اور جج صاحب نے، چیف جسٹس صاحب نے فرمایا کہ 2 سال ٹرائل کرنے پر ہم نے کیا، اس کے بعد کچھ نہیں نکلا اپنے ساتھی جج کا. آج اس کو ایکویٹ کر رہے ہیں کہ جج صاحب جو ہیں ان کے خلاف، ایک اور جج صاحب کے خلاف آڈیوز مبینہ سامنے آ رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ کمپیریزن درست ہے؟ اور جس طریقے سے جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریفرنس کا معاملہ جو ہے وہ اب اپنے انجام کو پہنچا؟ دیکھیے اب صاحب، بات تو یہی میں کر رہا تھا کہ دیکھیے غیر منتخب جو ادارے ہوتے ہیں، غیر منتخب جو لوگ ہوتے ہیں، ان کے حوالے قوموں کی تقدیر کے فیصلے نہیں ہو سکتے. یہ جمہوریت اور آئین کی نفی ہے. پہلی تو یہ میں بات کر رہا تھا، وہ بات ہو گئی. آگے جو آپ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ذکر کیا، دیکھیے جو بھی موجودہ کیس بھی ہے، اب اس میں آپ کے سامنے آ گیا کہ کئی جج حضرات جو ہیں انہوں نے جو ہے برملا یہ بات کہہ دی ہے کہ انہوں نے اس پٹیشن کو ڈسمس کر دیا ہے. اب جو بھی فیصلہ آئے گا اس بینچ کی طرف سے، اب وہ کنٹروورشل بھی ہوگا اور اس کے اوپر سے پارٹیزان جو ہے وہ تنقید بھی ہوگی. انفارچونیٹلی بڑی افسوس کی بات ہے، اور یہی بہتر ہوتا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اور چیف جسٹس صاحب جو ہیں فل کورٹ بٹھا دیتے، سارے 15 کے 15 جج بیٹھ جاتے اور ایک ہفتے کے اندر وہ اس اہم قومی مسئلے کا کوئی حل نکال لیتے، تو پھر تو بات بھی بنتی. کیونکہ ابھی تک تو جو سارے الزامات ہیں وہ اسی بینچ فکسنگ اور اس طرح کی باتیں جو ہوتی رہتی ہیں میڈیا میں اور سیاسی جلسوں میں، تو وہ کسی بھی طرح مناسب نہیں ہے ہمارے اداروں کے لیے بھی، اور مستقبل جو آئینی حکمرانی ہے اس کے مستقبل کے لیے. رہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی بات، تو آپ کو پتہ ہی ہے، اب وہ میں کیا اس میں کہوں کہ ان کے خلاف جو کیوریٹو ریویو ہے وہ پہلے دن ہی شہباز شریف کو اس کو واپس لے لینا چاہیے تھا، کیونکہ وہ بدنیتی پر مبنی ایک چیز تھی کہ ایک فیصلہ ہو گیا، اس کا ریویو بھی ہو گیا، پھر دوسرا ریویو فائل کیا گیا صرف اس لیے کہ جسٹس قاضی
फाइज ईसा को तंग करना मकसूद था। और जिस तरह से उनके साथ सलूक किया गया पिछली हुकूमत में और जो लोग करवा रहे थे, वो भी मैं समझता हूँ पाकिस्तान की तारीख का एक स्याह तरीन बाब रकम हो चुका है। अब अल्लाह करे कि उसको हमारी कोर्ट्स और हमारे जजेस जो हैं उसको ठीक करें, नहीं तो ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल बनी रही है। जी ठीक, मारिया आपके कंक्लूडिंग कमेंट्स चाहूंगी, बाकी भी बहुत चीज़ें थी बात करने को, लेकिन अब ये जो 3 जजेस को इख्तियार देने की बात हुकूमत ने की है कि सीनियर तरीन 3 जजेस होंगे, जो आप माजी का भी हवाला पहले का दे रही थी 3 अप्रैल के सुमोटो का कासिम सूरी साहब के हवाले से, उसमें भी एक करेक्शन है कि 12 जजेस उसमें मौजूद थे, तो क्लोज टू फुल बेंच। तो आप समझती हैं कि अब आगे के लिए ये जो बात की जा रही है ये एक हल हो सकता है और सदर कर देंगे, आप समझती हैं इसके ऊपर दस्तखत? इस मसले को खुदा के लिए सॉल्व करें। अपने जो पाव भर के गोश्त के लिए पूरी भैंस जो सब ज़िबा करने को तैयार हुए हैं, बाजार यही नज़र आ रहा है, कोई पीछे हटने को तैयार नहीं है। नफरत है, इंतकाम है, जिसको जहाँ पे मौका मिल रहा है वो प्रोसीजर को वायलेट कर रहा है। और मारिया सॉरी, तारड़ साहब पे भी कुछ कहिएगा, जो उन्होंने मिसाल दी वो कितनी खतरनाक मिसाल है इस मौजूदा हालात के लिए। कौन सी वाली मिसाल उन्होंने जो दी है? तारड़ साहब ने उस वक्त की मिसाल दी, वो उस वक्त के चीफ जस्टिस सजाद अली शाह साहब के हवाले से जो होता रहा। कितनी शर्म की बात है, अगर आपके पुरखों के कोई ऐसा ट्रैक रिकॉर्ड होगा तो कोई आप आके टेलीविजन में उसको सेलिब्रेट तो नहीं करेंगे ना, आप तो अपॉलोजेटिक ही होंगे। लेकिन बहरहाल ही उनकी चॉइस है, वो समझते हैं कि बहुत कोई तीर मारा था जिसके नतीजे में उनको सदारत मिली, और फिर बाद में उन्होंने लॉयल्टी प्रूव भी की जब मुशर्रफ साहब का कू लगा। तो फेयर इनफ, उन्होंने अपना जो भी था काम एंड तक उन्होंने PMLN के साथ अपनी अलाइनमेंट बरकरार रखी। देखिए जी, सिंपल सी बात है कि इस वक्त इस इशू को रिजॉल्व करना ज़रूरी है, और इसमें सबको थोड़ा थोड़ा पीछे हटना होगा, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मैयर देने होंगे। PTI असेंबली में वापस आना चाहती है, उनको आने दे, उनको लीडर ऑफ अपोजिशन लगाने दे, डंडे मारना उनको बंद करें। खान साहब भी ने जो अब बीच में थोड़ी लचक दिखाई है उसको बरकरार रखे, वापस आके इंतकाम की बातें बंद करें। इसके अलावा कोई आगे रास्ता है नहीं, और मुझे नहीं मालूम इस मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट जो भी सोच रही है, खुदा के वास्ते अब वो पुराने तरीके अभी तक तो वो काम नहीं कर रहे हैं। अगर कोई नई पॉलिसी, कोई नई डिवाइस कर रहे हैं तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन इट्स नॉट वर्किंग। बहुत शुक्रिया मारिया मेमन साहिबा, रज़ा रूमी साहब और मुर साहब भी प्रोग्राम में शामिल हुए थे। अब देखते हैं नाजरीन के नवाज शरीफ साहब ने भी कह दिया कि सब मुत्तफ़िक़ है, फुल बेंच बनना चाहिए। तो अब जो पीर का जो सूरज होगा वो जिस तरह चीफ जस्टिस ने कहा एक नई नवीद लेके आएगा या मज़ीद इसी किस्म का तनाज़ा लेके आएगा। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।